अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, TNN टीवी के न्यूज़ बुलेटिन के साथ मैं हूं रुखसार शहजाद। सबसे पहले शामिल करते हैं न्यूज़ हेडलाइंस। माली कोरोना वायरस ने गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान मज़ीद 42 ज़िंदगियां निकल लीं, जबकि एक ही दिन में 1163 नए मरीजों की तशख़ीस हुई है। वज़ीर-ए-आज़म पुरुम्मीद इमरान खान कहते हैं पैसा और लालच के बावजूद सेनेट इंतखाबात में कामयाबी हासिल करेंगे, इसीलिए शफाफ इंतखाबात के लिए ओपन वोटिंग का हामी था। लगता है आज हम पाकिस्तान में नहीं गटर में रह रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट के जज जस्टिस काजी फाइज ईसा की रिमार्क्स। सदर, वज़ीर आज़म, वुज़रा ज़ाती हैसियत में गुफ्तगू कर सकते हैं, मैं बतौर जज गुफ्तगू नहीं कर सकता। इलेक्शन कमीशन ने पुरानी तरीक़ेकार के तहत सेनेट इंतखाबात कराने का फैसला कर लिया। हुक्काम का कहना है कि वक्त कम होने के बाइस तरीक़ेकार बदला नहीं जा सका। कराची एयरपोर्ट पर भारतीय तैयारे की हंगामी लैंडिंग। हुकाम का कहना है कि तैयारे की लैंडिंग से पहले ही मुसाफिर जाँ बहक हो गया था। पीटीआई अरकान ने मुनहरिफ साथियों की पिटाई लगा दी। पीटीआई और पीपल्स पार्टी के अरकान भी आपस में गुत्थम गुत्था हो गए। स्पीकर सिंध असम्बली को इजलास मुलतवी करना पड़ गया। इस्लामाबाद में सऊदी सिफारतकार की गाड़ी की टक्कर से शहरी जाँ बहक हो गया। पुलिस का कहना है कि जाँ बहक मोटरसाइकिल सवार मोहम्मद इरफान फर्नीचर का काम करता था। गाड़ी में सवार सिफारतकार को हिरासत में ले लिया गया। पाकिस्तान सुपर लीग 6 के मैचेस मुलतवी नहीं होंगे। पीसीबी के डायरेक्टर समीउल हसन बर्नी ने साफ साफ कह दिया। कोरोना मस्बत आने वालों को करंटीना कर दिया गया। साबिक पाकिस्तानी क्रिकेटर ऑलराउंडर अब्दुल रज़ाक ने पीएसएल को दुनिया की बेहतरीन लीग करार दे दिया। हुमायूं फहद भी बोले, हाई स्कोरिंग मैचेस से लीग को बहुत मकबूलियत मिल रही है। ओंटारियो हुकूमत का बुजुर्ग शहरियों से मुतालिक अहम फैसला। 300 बुजुर्ग शहरियों की मदद के लिए $14.3 मिलियन खर्च किए जाएंगे। डॉक्फोर्ड कहते हैं कि सूबे को मजीद PSW की जरूरत है। कनाडा भर में कोरोना के वार तेजी से जारी। मरीजों की मजमूई तादाद 8,70,033 तक जा पहुंची है, जबकि हलाकतें 22,017 हो गई। 8,13,586 अफराद सेहतियाब हो चुके हैं। ओंटारियो में शदीद बर्फबारी और तेज हवाएं। हाईवे 400 पर 15 गाड़ियां आपस में टकरा गईं। वाक़ये में कोई हलाक या जख्मी नहीं हुआ। कनेडियन और अमरीकी हुकूमती ताल्लुकात बेहतर करने के लिए पुरज़म। कई दिनों से जारी गुफ्तगू के बावजूद दोनों ममालिक को ताल्लुकात के हवाले से चैलेंजेस का सामना। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा कहते हैं कि पहले से मजबूत ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत किया जाएगा। अमरीका ने म्यांमार की फौजी हुकूमत को मज़ीद पाबंदियों की वार्निंग दे दी। अमरीका की सलामती कौंसिल इजलास में म्यांमार के खिलाफ सख्त फैसलों की सिफारिश। पुलिस की फायरिंग से 18 मुजाहिरीन हलाक हो चुके हैं। मकबूजा कश्मीर में इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियों की तहकीकात करवाई जाए। पाक अमरीका पब्लिक अफेयर कमेटी का बाइडन इंतजामिया से मुतालबा। इंतहा पसंद लीडरों और भारतीय फोर्सेस पर बैनुल-अक़वामी अदालतों में मुकदमे बनाने की भी अपील की। डोनाल्ड ट्रंप की अमरीकी सुप्रीम कोर्ट पर शदीद तनकीद। ट्रंप शिकस्त के बावजूद जिद पर कायम। बाइडन के खिलाफ बड़ा बयान दे दिया। जमाल खशोगी कत्ल। अमरीकी रिपोर्ट में रद्दबदल किया गया। अमरीका के साबिक इंटेलिजेंस चीफ का इंकशाफ। सऊदी अरब ने 3 दिन कबल अमरीकी रिपोर्ट को मनफी और झूठ पर मबनी करार देकर मुस्तरद कर दिया था। कोरोना वायरस की दुनिया में 3 लाख से ज्यादा नए केसेस रिपोर्ट। 11,49,87,000 से ज्यादा अफराद मुतासर। बरतानिया में कोरोना वैक्सीन की मस्बत नताइज आना शुरू हो गए। सलमान खान ने गुलकार मीका सिंह की रातों की नींद उड़ा दी। भारतीय गुलकार मीका सिंह का एक शो के दौरान इंकशाफ। कहते हैं सलमान खान के फोन के बाद सारी रात नींद नहीं आई। भारतीय अदाकारा कंगना रनौत के वारंट गिरफ्तारी जारी। शायर और नगमा निगार जावेद अख्तर की हर जाने से मुतालिक दरख्वास्त पर समाअत। जावेद अख्तर का कहना है कि कंगना ने उनकी साख को मुतासर करने की कोशिश की। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ। कोरोना वायरस से 42 अफराद जाँ बहक हो गए, जिसके बाद अमवात की तादाद 12,938 हो गई। पाकिस्तान में कोरोना के तस्दीक शुदा केसेस की तादाद 5,82,528 हो गई। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر کے تازہ ترین اعداد و شمار کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 1163 نئے کیسز رپورٹ ہوئے۔ پنجاب میں 1,72,683، سندھ میں 2,58,412، خیبر پختونخوا میں 72,615، بلوچستان میں 19,066، گلگت بلتستان میں 4,956، اسلام آباد میں 44,516، جبکہ آزاد کشمیر میں 10,280 کیسز رپورٹ ہوئے۔ ملک بھر میں اب تک 90,22,124 افراد کے ٹیسٹ کیے گئے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 31,948 نئے ٹیسٹ کیے گئے۔ اب تک 5,47,406 مریض صحت یاب ہو چکے ہیں، جبکہ 1,519 مریضوں کی حالت تشویشناک ہے۔ پاکستان میں کورونا سے ایک دن میں 42 افراد جاں بحق ہوئے ہیں، جس کے بعد وائرس سے مرنے والوں کی تعداد 12,938 ہو گئی۔ پنجاب میں 5,391، سندھ میں 4,353، خیبر پختونخوا میں 2,085، اسلام آباد میں 501، بر صغیر میں 200، گلگت بلتستان میں 102 اور آزاد کشمیر میں 306 مریض جان سے ہاتھ دھو بیٹھے۔ وزیراعظم عمران خان نے کہا ہے کہ اپوزیشن سینٹ الیکشن جیتنے کے لیے ہر حربہ استعمال کر رہی ہے۔ ہمارے ارکان سے رابطے ہو رہے ہیں مگر ہم متحد ہیں۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ وزیر اعظم عمران خان نے کہا ہے کہ اپوزیشن سینٹ الیکشن جیتنے کے لیے ہر حربہ استعمال کر رہی ہے۔ ہمارے ارکان سے رابطے ہو رہے ہیں مگر ہم متحد ہیں۔ وزیر اعظم عمران خان سے وزیر خزانہ حفیظ شیخ نے ملاقات کی ہے، جس میں سینٹ انتخابات سے متعلق حکمت عملی پر غور کیا گیا۔ حفیظ شیخ نے حکومتی و اتحادی ارکان سے ملاقاتوں کے بارے میں آگاہ کیا۔ اس موقع پر عمران خان کا کہنا تھا کہ اپوزیشن سینٹ الیکشن جیتنے کے لیے ہر حربہ استعمال کر رہی ہے، اسی لیے شفاف انتخابات کے لیے اوپن ووٹنگ کا حامی تھا۔ عمران خان سے پنجاب سے تعلق رکھنے والے ارکان اسمبلی نے بھی ملاقات کی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار اور مشیر خزانہ حفیظ شیخ بھی ملاقات میں موجود تھے۔ اس موقع پر وزیر اعظم کا کہنا تھا، عوامی نمائندوں کی طرف سے اٹھائے گئے مسائل حل کریں گے۔ پہلی بار پسماندہ علاقوں کو زیادہ ترقیاتی منصوبے دیے جا رہے ہیں۔ ہماری حکومت کی ترجیح عام آدمی اور پسماندہ علاقے ہیں۔ خیال رہے قومی اسمبلی میں پی ٹی آئی کی 157 نشستیں ہیں، اتحادیوں میں ایم کیو ایم کی 7، مسلم لیگ ق کی اور بی اے پی کی 5، جی ڈی اے کی 3، شیخ رشید کی آل پاکستان مسلم لیگ اور جمہوری وطن پارٹی کی 1 نشست، جبکہ ایک آزاد امیدوار اسلم بھوتانی حکومت کے ساتھ کھڑے ہیں۔ اس طرح پاکستان تحریک انصاف کو قومی اسمبلی میں 180 ارکان کی حمایت حاصل ہے۔ دوسری طرف متحدہ اپوزیشن کی جماعتوں میں سے مسلم لیگ نون کی 83، پیپلز پارٹی کی 55، متحدہ مجلس عمل پاکستان کی 15، اے این پی اور جماعت اسلامی کی 1 نشست، جبکہ 3 آزاد امیدواروں کا ساتھ بھی حاصل ہے۔ متحدہ اپوزیشن کے مجموعی اراکین کی تعداد 161 بن جاتی ہے۔ یوں وفاق کی جنرل نشست پر اپوزیشن کو جیتنے کے لیے حکومتی اتحاد میں سے 10 ووٹ توڑنے ہوں گے۔ اس وقت قومی اسمبلی کا ایوان 341 اراکین پر مشتمل ہے۔ اگر تمام ووٹ کاسٹ ہوتے ہیں تو جیتنے والے امیدوار کو 171 ووٹ درکار ہوں گے۔ اگر تمام ووٹ کاسٹ نہیں ہو پاتے تو کاسٹ ووٹوں میں سے 51% ووٹ حاصل کرنے والا امیدوار فاتح قرار پائے گا۔ سپریم کورٹ کے جج جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کہا ہے کہ عدالت کو لگے کہ جہاں میں حد پار کر رہا ہوں مجھے روکا جائے۔ موجودہ کیس اپنی نوعیت کا منفرد کیس ہے اور آزادی اظہار رائے ہر شخص کا بنیادی حق ہے۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں۔ سپریم کورٹ میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی نظر ثانی درخواستوں کی لائیو کوریج سے متعلق درخواست پر سماعت ہوئی، جس میں عدالت نے منیر اے ملک کی بیماری کے باعث جسٹس قاضی فائز کو دلائل دینے کی اجازت دے دی۔ جسٹس عمر عطا بندیال نے جسٹس قاضی سے مکالمہ کیا کہ اپنی درخواستوں میں اٹھائے گئے نکات پر دلائل دیں۔ دائیں بائیں بیٹھے ججز اتنی تفصیلات سن کر فوکس نہیں کر پا رہے، لہٰذا بہتر ہوگا کہ براہ راست اصل مدعے پر آئیں۔ جسٹس قاضی فائز نے دلائل دیتے ہوئے کہا کہ زیادہ چالاک نہ ہونے کی وجہ سے اپنا نکتہ سمجھا نہیں سکا۔ 2 سال سے میرے خلاف حکومتی پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے۔ سپریم کورٹ کے جج اور اہل خانہ کے خلاف سرکاری چینل سے پروپیگنڈا کیا گیا۔ مسئلہ 10 لاکھ تنخواہ کا نہیں بلکہ ملک کے مستقبل کا ہے۔
اور میں یہ جنگ اپنے ادارے کے لیے لڑ رہا ہوں۔ اپنے دلائل کے دوران جسٹس قاضی فائز عیسیٰ جذباتی ہو گئے اور عدالت سے سوال کیا کہ اگر آپ میری جگہ آپ کی اہلیہ اور بچے ہوتے تو آپ لوگ کیا کرتے؟ کل کو کسی بھی جج کو پروپیگنڈا میں گھسیٹا جا سکتا ہے۔ اگر فاضل ججز کو کوئی بات گراں گزری ہو تو معذرت چاہتا ہوں۔ جسٹس قاضی فائز نے کہا کہ آج ملک میں میڈیا کی حالت دیکھ لیں۔ صحافیوں کو اسلام آباد سے اغوا کر لیا جاتا ہے اور صحافیوں کے اغوا پر وزیر اعظم کہتے ہیں مجھے کیا معلوم کیا ہوا۔ صحافیوں پر تشدد ہوا، کسی نے انکوائری تک نہیں کی۔ ذمہ داروں کا نام بتاؤں تو میرے خلاف ریفرنس آ جائے گا۔ بعد ازاں عدالت نے جسٹس قاضی کے دلائل کے دوران ہی سماعت بدھ تک ملتوی کر دی۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے پرانے طریقے سے سینٹ انتخابات کرانے کا فیصلہ کر لیا۔ الیکشن کمیشن حکام نے کہا ہے کہ وقت کم ہونے کے باعث طریقہ کار نہیں بدلا جا سکا۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے پرانے طریقے سے سینٹ انتخابات کرانے کا فیصلہ کر لیا۔ الیکشن کمیشن حکام نے کہا ہے کہ وقت کم ہونے کے باعث طریقہ کار نہیں بدلا جا سکتا۔ چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ کی سربراہی میں اجلاس ہوا جس میں چاروں الیکشن کمیشن ارکان نے شرکت کی۔ الیکشن کمیشن نے سپریم کورٹ کی رائے پر عمل درآمد کے لیے خصوصی کمیٹی قائم کر دی اور 4 ہفتے میں رپورٹ پیش کرنے کی ہدایت کر دی ہے۔ الیکشن کمیشن نے اپنے اعلامیے میں کہا کہ سینٹ الیکشن خفیہ رائے شماری سے ہوں گے۔ سینٹ انتخابات میں بیلٹ پیپر ماضی کی طرح کا ہوگا۔ انتخابی مہم کا وقت ختم ہونے کے بعد سینٹ انتخابات کے لیے میدان سج گیا۔ الیکشن کمیشن نے وارننگ دیتے ہوئے کہا کہ انتخابی مہم ختم ہونے کے بعد سیاسی سرگرمیاں غیر قانونی ہوں گی، خلاف ورزی پر سخت کارروائی کی جائے گی۔ بھارتی طیارے کو مسافر کی طبیعت اچانک خراب ہونے پر کراچی کے جناح انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر ہنگامی لینڈنگ کرنی پڑ گئی۔ مزید تفصیلات اس رپورٹ میں۔ پڑوسی ملک بھارت کی نجی فضائی کمپنی انڈیگو کی پرواز 6E1412 شارجہ سے لکھنؤ جا رہی تھی کہ دوران پرواز ایک مسافر کی طبیعت خراب ہو گئی۔ مسافر کی حالت کو دیکھتے ہوئے طیارے کے کپتان نے کراچی ایئر ٹریفک کنٹرول سے رابطہ کیا اور انسانی ہمدردی کی بنیاد پر طیارے کو اتارنے کی اجازت مانگی۔ پاکستانی ایئر ٹریفک کنٹرول حکام نے انسانی ہمدردی کی بنیاد پر طیارے کو ہنگامی لینڈنگ کی اجازت دی، تاہم مسافر کو بچایا نہ جا سکا۔ کراچی ایئرپورٹ حکام کا کہنا ہے کہ حبیب الرحمان نامی جس بھارتی مسافر کے لیے طیارے نے ہنگامی لینڈنگ کی، وہ طیارے میں ہی خالق حقیقی سے جا ملا۔ ڈاکٹروں کی جانب سے موت کی تصدیق، دستاویزی کارروائی اور ضروری اقدامات کے بعد بھارتی طیارہ کراچی سے بھارتی شہر احمد آباد کے لیے روانہ ہو گیا۔ سندھ اسمبلی کے ایوان میں پاکستان تحریک انصاف پی ٹی آئی کے اراکین کی جانب سے اپنے 3 منحرف ساتھیوں پر حملہ کر دیا گیا۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں۔ سندھ اسمبلی کے ایوان میں پاکستان تحریک انصاف کے اراکین کی جانب سے اپنے 3 منحرف ساتھیوں پر حملہ کر دیا گیا۔ سندھ اسمبلی اجلاس میں شرکت کے لیے تحریک انصاف کے منحرف ایم پی اے سندھ اسمبلی پہنچے۔ کریم بخش گبول، شہریار شر اور اسلم ابڑو نے رجسٹر میں حاضری لگوائی۔ حکومتی اراکین نے تینوں ایم پی ایز کا استقبال کیا۔ تحریک انصاف کے منحرف ایم پی ایز کی آمد پر شدید ہنگامہ آرائی کی گئی۔ تحریک انصاف کے اراکین کی جانب سے باغی اراکین کی پٹائی بھی لگائی گئی۔ پی ٹی آئی اور پیپلز پارٹی کے ارکان بھی آپس میں گتھم گتھا ہو گئے، جبکہ پیپلز پارٹی اراکین کی جانب سے تحریک انصاف کے اراکین کے درمیان بیچ بچاؤ کی کوشش بھی کی گئی۔ سندھ اسمبلی کے اجلاس کے دوران رکن تحریک انصاف سدرا عمران اور کیماڑی سے منتخب رکن اسمبلی شاہنواز جدون کو دھکے دیے گئے۔ ویڈیو میں سندھ اسمبلی میں ہنگامہ آرائی کے دوران رکن پی ٹی آئی سعید آفریدی کو صوبائی وزیر مکیش چاولہ کو زمین پر گراتے دیکھا جا سکتا ہے۔ دوسری جانب ڈپٹی اسپیکر کی جانب سے اجلاس کل تک کے لیے ملتوی کر دیا گیا ہے۔ وفاقی دارالحکومت میں سعودی سفارتکار کی گاڑی کی ٹکر سے موٹر سائیکل سوار مزدور موقع پر جاں بحق ہو گیا۔ لاش کو ضابطے کی کارروائی کے لیے پمز ہسپتال منتقل کر کے گاڑی میں سوار شخص کو حراست میں لے لیا گیا۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔
वफाकी दारुल हुकूमत में सऊदी सफारतकार की गाड़ी से मोटरसाइकिल सवार जाबहक हो गया। तफसीलात के मुताबिक इस्लामाबाद के थाना शालीमार की हुदूद में सऊदी सफारतकार की गाड़ी की टक्कर से मोटरसाइकिल सवार मौके पर जाबहक हो गया। लाश को ज़ाब्ते की कार्रवाई के लिए पिम्स अस्पताल मुंतकिल, जबकि गाड़ी में सवार शख्स को हिरासत में ले लिया गया। पुलिस हुक्काम का कहना है कि जाबहक होने वाले शख्स की शनाख्त मोहम्मद इरफान के नाम से हुई है, जो कि फर्नीचर का काम करता था। गाड़ी में सवार सफारतकार फैसल बिन तरात को हिरासत में ले लिया गया है। मालूम हुआ है कि फैसल बिन तरात सऊदी सफारत खाने में इंटर्नशिप एम्बेसडर हैं। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के डायरेक्टर मीडिया समीउल हसन बर्नी ने कहा है कि पाकिस्तान सुपर लीग के सीजन 6 के मैचेस शेड्यूल के मुताबिक होंगे। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के डायरेक्टर मीडिया समीउल हसन बर्नी का कहना है कि पाकिस्तान सुपर लीग के सीजन 6 का कोई मैच मुलतवी नहीं होगा, मैचेस शेड्यूल के मुताबिक होंगे। समीउल हसन बर्नी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि कल से 244 PCR टेस्ट करवाए हैं। फवाद अहमद पॉजिटिव हुए थे। 244 में से 3 अफराद की रिपोर्ट मुस्बत आई है। उन्होंने बताया कि कोरोना मुस्बत आने वालों को करंतना कर दिया गया है। इन अफराद के रिपीट टेस्ट जुमेरात को किए जाएंगे। इस वक्त बबल के अंदर 300 के करीब लोग हैं। इस वक्त बबल के अंदर तकरीबन 300 के करीब लोग हैं, जिसमें प्लेयर्स हैं, सपोर्ट स्टाफ हैं, फैमिलीज हैं, फ्रेंचाइज ओनर्स हैं, मैच ऑफिशियल्स हैं और सिक्योरिटी ऑफिसर्स हैं। नेशनल स्टेडियम के स्टाफ के भी टेस्ट हुए हैं। ब्रॉडकास्टिंग स्टाफ के भी टेस्ट किए जा चुके हैं। PCB के डायरेक्टर मीडिया ने कहा कि 112 ब्रॉडकास्टिंग स्टाफ के भी टेस्ट किए जा चुके हैं। जो हमारे 112 का ब्रॉडकास्ट क्रू है, उनके भी कल रैपिड टेस्ट हुए थे और आज PCR टेस्ट हो गए हैं। उन्होंने बताया कि 3 बजे PSL की एक वर्चुअल मीटिंग की जा रही है। मीटिंग में तमाम फ्रेंचाइज के ऑनर्स को एतमाद में लेना है। किसी भी प्लेयर को आइसोलेशन में नहीं भेजा गया है। मास्क और डिस्टेंसिंग के लिए कहा गया है। किसी प्लेयर को ये नहीं कहा गया कि वो आइसोलेशन में चला जाए या सेल्फ आइसोलेशन में या क्वारंटीन में चले जाए, ऐसी कोई बात नहीं है। सिर्फ उनको ये कहा गया है कि जस्ट एक्सरसाइज कॉशन। समी बर्नी ने ये भी कहा कि बबल के अंदर आने से पहले 3 दिन आइसोलेशन जरूरी है। श्रीलंकन प्रीमियर लीग के वक्त हालात मुख्तलिफ थे, इस वक्त पूरी दुनिया की हालत मुख्तलिफ है। ख्याल रहे कि इससे कबल पाकिस्तान सुपर लीग के सीजन 6 के मैचेस चंद दिनों के लिए मुलतवी किए जाने का इम्कान जाहिर किया जा रहा था। कौमी क्रिकेट टीम के साबिक ऑलराउंडर अब्दुल रज़ाक, अब्दुल रहमान और हुमायूं फरहत ने पाकिस्तान सुपर लीग को दुनिया की बेहतरीन लीग करार दिया है। मज़ीद तफसीलात इस रिपोर्ट में। कौमी क्रिकेट टीम के साबिक ऑलराउंडर अब्दुल रज़ाक ने कहा है कि पाकिस्तान सुपर लीग में क्वालिटी क्रिकेट देखने को मिल रही है। तमाम टीमों का कम्युनिकेशन बहुत ज़बरदस्त है। किसी भी टीम के बारे में पहले से ये बात नहीं कही जा सकती कि कौन सी टीम जीतेगी। बैटिंग बॉलिंग में कांटे के मुकाबले देखने को मिल रहे हैं। अब तक होने वाले तमाम मैचेस में यही बात देखने में आई है कि जो टीम पहले बॉलिंग करती है उसे एडवांटेज मिलता है। यही वजह है कि PSL में भी हर टीम बाद में बैटिंग को तरजीह दे रही है। कराची के बाद लाहौर में मैचेस का इंतजार है। यहाँ स्टेडियम जाकर मैचेस में बतौर सेलेक्टर खिलाड़ियों की कारकर्दगी का जायजा लेना है। साबिक स्पिनर अब्दुल रहमान के मुताबिक PSL में बेहतरीन क्रिकेट देखकर बहुत खुशी हो रही है। हाई स्कोरिंग मैचेस में भी बाद में बैटिंग करने वाली टीम हदफ हासिल कर रही है। इससे अंदाजा लगाया जा सकता है कि कितने जानदार मुकाबले हो रहे हैं। लाहौर और कराची के दरमियान मैच में जुनून, टक्कर, जोशो खरोश, मुकाबला बाजी समेत वो सब कुछ नजर आया जो T20 फॉर्मेट का हुस्न है। पाकिस्तानी खिलाड़ियों का परफॉर्म करना बहुत खुशाइंद है। इससे न सिर्फ PSL टीम को फायदा होगा बल्कि खेल के फरोग में भी मदद मिल रही है। साबिक टेस्ट क्रिकेटर हुमायूं फरहत लाहौर कलंदर्स टीम को सपोर्ट कर रहे हैं। उनका कहना है कि हाई स्कोरिंग मैचेस से लीग को बहुत मकबूलियत मिल रही है। पाकिस्तान का नाम भी दुनिया में रोशन हो रहा है। मजीद खबरें भी बुलेटिन का हिस्सा होंगी मगर इस ब्रेक के बाद।